आज आपका लेक्चर नंबर 11 है और 133 से 140 तक आपकी आयत पढ़ी जाएंगी। तो लास्ट आयत जो है बिला तखीर हम आते हैं ताकि हमारा वक्त ज़ाया ना हो। ये आपकी आयत हैं जो आपने पिछले हफ्ते पढ़ी हैं। अल्लाह वादा शरीक ने फरमाया जिनों और इंसानों के बारे में कि इंसान और जिन जो है वो एक दूसरे का फायदा उठाते हैं और जिन जो हैं उनको इस्तेमाल किया जाता है लोगों को नुकसान पहुंचाने के लिए और लोगों के घरों में लड़ाइयाँ झगड़े करवाने के लिए। इस चीज ने जिनों को सरकश बना दिया है और इंसान फायदा उठाते हैं जिनों से खबरें हासिल करते हैं जो अल्लाह ताला के नाफरमान जिन हैं। काहिनों की तरह वो झूठ के अंदर सच, सच के अंदर झूठ को मिलाकर अल्लाह ताला की मखलूक को तंग करते हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाफरमानी करते हैं। तो क़यामत के दिन बहरहाल इनसे पूछा जाएगा, रसूल आए, समझाने वाले आए, तो तुमने क्यों नहीं समझा? तो जहन्नम कहीं दिन बन जाएंगे। और आखिरी आयत आपने पढ़ी वाली कुल इंदारा जा तो मिम्मा आमिलू, फरमाया कि हर एक के लिए दर्जा होगा जितना उसने अमल किया होगा। इसका मतलब है क़यामत वाले दिन आपकी इज्जत का मेयार आपके नेक अमाल हैं, आपकी शक्ल सूरत, आपका हसब और नसब, आपका किसी खास इलाके में पैदा होना, क्योंकि उस पर आपका इख्तियार ही नहीं है। तो आपको मालूम है जिस चीज पर आपका इख्तियार ही नहीं है उस पर हिसाब किताब भी नहीं हो सकता। आपका रंग गोरा और काला होना, आपके सर के बालों का काला या कोई और कलर का होना, आपकी आंखों का कलर, ये आपका इसमें कोई इख्तियार है? बिल्कुल कोई इख्तियार नहीं है। तो अल्लाह फरमाता है कि इख्तियार किसका दिया गया है? नेक अमाल करने का। नेक अमाल क्या है? अल्लाह ताला के कुरान के मुताबिक हो, नबी अलैहिस्सलाम के तरीके के मुताबिक हो और उसमें कोई रियाकारी ना हो। तो फरमाया ये दर्जात हैं, यानी कि जिस तरह आप दर्जे बनाते हैं, क्लासेस बनाते हैं। एक ही मकान है और वो अगर कच्ची आबादी में हो तो 10 लाख का है, और अगर वो डिफेंस में हो तो 5 करोड़ का बन जाता है। वो 10 मरले का ही है, वो 5 मरले का ही। तो बिल्कुल ऐसे ही हम सारे 5 फुट 6 फुट के इंसान हैं, लेकिन अगर हम मेहनत करेंगे तो हमारा 5 फुट और 6 फुट का जो इंसान है वो जन्नत का सरदार भी बन सकता है और जहन्नम का ईंधन भी बन सकता है। वाजे होगी जी बात? हाँ जी, क्लास बोल नहीं रही, समझ आ गई बात की? जी सर, आ गई। क्योंकि अल्लाह ताला का कुलिया है कि इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम। ये असल में ये आयात ऐसी हैं जो हमारे ना हमें जोड़ने के लिए है कि हमने ये समझ लिया कि शायद मैं जिस्मानी तौर पे खूबसूरत हूं तब अल्लाह ताला के यहाँ बड़ा पसंदीदा बन जाऊंगा। तो ऐसी बात नहीं है। बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु को आप जानते हैं। बास कई ऐसे सहाबा हैं जो शक्ल सूरत के लिहाज से इंतहाई वाजबी थे, मगर अल्लाह फरमाता है रजी अल्लाह अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह उनसे राजी हो गया और वो अल्लाह से राजी हो गया। आगे अल्लाह फरमाता है व रब्बुकल गनिय्यु ज़ुर रहमा। रब्बू का ये मुजाफ और मुजाफिल है होने की वजह से मुरकब इजाफी है, और अलिफ लाम जो इसके ऊपर मौजूद है आगे अल गनी हुई है इसकी, जो आप देख सकते हैं अलिफ लाम यहाँ पर मौजूद है। तो अलिफ लाम के होने की वजह से क्या फायदा होता है कि खबर मार्फा बन गई है। इसका मतलब है कि अल्लाह है ही, हर तरह से अल्लाह बेपरवाह है, हर तरह से। यानी कि हमें और आपको किसी ना किसी की जरूरत पड़ती है। जैसे मुझे जरूरत है सुनने वालों की, वरना मैं पढ़ा नहीं सकता, और आपको जरूरत है किसी पढ़ाने वाले की, वरना आप पढ़ नहीं सकते। तो लिहाजा मैं और आप एक दूसरे से बेनियाज नहीं है। हमें रिक्शे वाले की जरूरत पड़ती है, हमें यूबर वाले की जरूरत पड़ती है, हमें बावर्ची की जरूरत पड़ जाती है, हमें कई दफा कई कामों के लिए कई लोगों की जरूरत पड़ जाती है, मगर अल्लाह हर लिहाज से बेपरवाह है, हर तरह से बेपरवाह है। ये अल गनी जो है ना, ये यहाँ पर मार्फा है। आपने ग्रामर पढ़ी होगी, अलिफ लाम लग जाए तो चीज मार्फा बन जाती है। तो फरमाया तेरा रब हर तरह से बेपरवाह है, जुर रहमती, और रहमत वाला है। अल्लाह अकबर। अब पीछे जो जिक्र की है वो रहमत ही रहमत है कि अल्लाह ताला ने रसूल भेजे। तो ये रहमत की वजह से ही है कि अल्लाह ताला रसूल भेजता है जो सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई करते हैं। फरमाया तेरा रब हर तरह से बेपरवाह है, जुर रहमा, और रहमत वाला है। रहमत के बारे में नबी अलैहि सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला की 100 रहमतें हैं, एक रहमत उसने उसमें से जिनों पर या आदमियों पर, जानवरों पर और कीड़े मकोड़ों में उतारी है। और इसी एक रहमत की वजह से वो एक दूसरे पर मेहरबानी और रहमत करते हैं। और वहशी जानवर अपने बच्चों से मोहब्बत करता है, और जो बाकी 99 है वो रहमतें अल्लाह ताला ने रोक रखी हैं, और वो क्यामत वाले दिन जमा करके 100 हिस्से पूरे करके अपने बंदों पर क्यामत वाले दिन रहम फरमाएगा। तो ये है रिजुर रहमा, और ये है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये है अर रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान। ठीक है जी, ये है हाजा मावाद रहमान व सरकल मुरसलून। ये रहमान का लफ्ज आपको पता है अल्लाह ताला के सिफाती नामों में सबसे टॉप का नाम है। तो अल्लाह ताला रहमत करने वाला है। फरमाया ई यशा युजहिबकुम, ये शर्तिया जुमला है। ई यशा, अगर वो चाहे, युजहिबकुम तो तुम्हें तबाह कर दे। अज़हबा युजहिबकुम मतलब होता है ले जाना, खत्म कर देना। अल्लाह अकबर। तो अल्लाह ताला इस बात पे कादिर है जी। जी।
جی سر بے شک ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ پلک جھپکنے سے پہلے وہ یاتی بخلق جدید، وہ ایک نئی مخلوق کو آباد کر دے. وما ذالک علی اللہ بعزیز وکان اللہ علی ذالک قدیرا. اللہ فرماتا ہے نہ تو اللہ کے لیے مشکل اور اللہ اس کو کرنے پر قادر ہے. اللہ اکبر، اللہ اس کو کرنے پر قادر ہے. وہ چاہے تو زمین ہلا دے. اللہ نے قرآن مجید میں اس کا ذکر کیا ہے، قل هو القادر علی ان یبعث علیکم عذابا من فوقکم او من تحت ارجلکم او یلبسکم شیعا. فرمایا اللہ قادر ہے تمہاری زمین کو ہلا دے جو تمہارے پاؤں کے نیچے ہے، اور اللہ قادر ہے کہ آسمان سے بارش کی صورت میں یا بجلی کی صورت میں یا کڑک کی صورت میں یا کسی اور چیز کی صورت میں عذاب کو نازل فرما دے. اور آپ کو معلوم ہے جس طرح آج کل ہمارے موسم تبدیل ہو رہے ہیں، یہ کس چیز کی علامت ہے؟ قیامت کی. اللہ تعالیٰ کے عذاب کی ہے سر. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے جو دیکھیے نا، آپ بڑی سمپل ہے، آپ ماشاءاللہ کچھ خواتین سن رہی ہیں، کچھ مرد سن رہے ہیں. آپ جب سالن پکاتی ہے نا تو سالن کی کیفیت بدلتی جاتی ہے. ایک وقت ایسا آتا ہے پانی ہوتا ہے اور پھر آہستہ آہستہ نا اس کی تری اوپر آنا شروع ہو جاتی ہے، جس کا اندازہ ہوتا ہے کہ اب نا سالن پکنے والا ہے. ایگری جی؟ جی سر. خواتین بتائیں جی، خواتین خاموش کیوں ہے؟ ان کا ڈپارٹمنٹ. جی سر. دیکھیے آپ نے نا سالن رکھ دی یا پکنے کے لیے، سبزی رکھ دی یا کوئی مرغی رکھ دی. اچھا میرے جیسا ان پڑھ بندہ وہ بھی نا جب کھڑا ہوتا ہے اس کو پتا ہے کہ آپ نا انتظار ہو رہا ہے کہ یہ تری جو ہے نا، جو سالن کی اپنی گوشت کے اندر آپ فیٹ ہوتی ہے، ہر سبزی کے اندر ہوتی ہے، وہ نا پک پک کے نا اوپر آنا شروع ہو جاتی ہے اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اب نا سالن ہمارا پک گیا ہے. تو یہ نشانی ہوتی ہے دراصل. جیسے ہی تری یعنی کہ فیٹ تیل نیچے سے جو مکس ہوا وہ پک پک کے جب اوپر آتا ہے، اس طرح ہی وہ دودھ ہے. آپ دودھ کو ابالتے ہیں، دودھ میں اس سے پہلے ملائی نہیں ہوتی، جیسے آپ دودھ کو ابالتے ہیں تو ملائی کا آنا اس بات کی علامت ہے کہ دودھ ابلنا شروع ہو گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ اب مجھے کسی لمحے بھی ویٹ کرنا نہیں پڑے گا، اچانک مجھے رونا بند کرنا ہے تاکہ یہ دودھ ابل کے باہر نہ گر جائے. ایگری جی؟ جی سر. جی سر. تو یہ جو ہمارے دائیں بائیں یہ جو علامتیں آ رہی ہیں کہ جون کے مہینوں میں بارشیں ہو رہی ہیں، جون کے مہینے میں ٹھنڈ پڑ رہی ہے، مئی کے مہینے میں ابھی تک لوگ میں نے خود دیکھا ہے کہ ہم جون کے شروع کے دنوں تک بھی اپنا کپڑے لے کر رات کو کمبل لے کر سوتے رہے ہیں. ہاں جی، ایگری کرتے ہیں آپ اس چیز سے؟ جی سر. یہ کیا ہے؟ تو صاف ظاہر ہے یہ چیزیں، اس کا مطلب ہے کہ ہماری دنیا کی ہانڈی پکنے والی ہے. اب نشانیاں ظاہر ہو رہی ہیں، دنیا کی ہانڈی پکنے والی ہے. آدمی صبح ٹھیک ہوتا ہے، 2 گھنٹے بعد اس کی فوتگی کی خبر آ جاتی ہے. آدمی ٹھیک ہوتا ہے، شام تک وہ ہسپتال پڑا ہوتا ہے. آدمی ٹھیک ہوتا ہے، دوپہر تک وہ کچھ اور بن جاتا ہے. آپ کے بس میں چیزیں نہیں ہیں، چیزوں کے اندر آپ گھر میں چیزیں لاتے ہیں، چیزوں کے اندر کوالٹی نہیں ہے، مہنگائی بہت زیادہ ہے، اس کے باوجود چیز صحیح نہیں ملتی. یہ ساری علامتیں اس بات کی ہیں کہ دنیا کی ہانڈی بھی پکنے والی ہے. جب دنیا کی ہانڈی پکنے والی ہے تو ایک دن اچانک ہی آواز آئے گی اور دنیا جو ہے وہ ختم کر دی جائے گی. تو یہ اللہ نے یہاں ذکر کیا، اللہ چاہے. یہ آپ سورہ نساء کی آیت نمبر 133 سورہ ابراہیم جو 13ویں پارے میں اس کی آیت نمبر 19 اور 20، اور سورہ فاطر آیت نمبر 15 16 17. میں پھر دوہرا دوں، ٹائم کم ہے. سورہ نساء کی آیت نمبر 133، ابراہیم آیت نمبر 19 اور 20، سورہ فاطر 15 اور 17. ان آیات میں یہ مضمون کو آپ تفصیل سے پڑھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو چیزوں کو ختم کر دے. اور اللہ فرماتا ہے کہ وَيَسْتَخْلِفْ مِن بَعْدِكُمْ، تمہارے بعد نئے لوگ لے آئے، ما یشاء، جو وہ چاہے. اللہ اکبر. یعنی کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو جنوں اور انسانوں کو ختم کر کے وہ تیسری مخلوق بنا دے. کما انشاکم، جس طرح اس نے تمہیں بنایا، من ذریتی قوم آخرین، دوسری قوم کی نسل سے. یعنی کہ ایک قوم کی دوسری تھی، اس کی ذریت سے آپ پیدا ہو گئے. ہم میں سے کئی لوگ ایسے ہیں جو سکھوں کی اور ہندوؤں کی اولاد ہیں کہ باپ دادا پچھلی 10 پیڑھیاں پہلے سکھ اور یہودی تھے، عیسائی تھے، یہ مشرک تھے، تو اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کی سمجھ دی، ہم ان میں پیدا ہو کر آج اسلام والے بن گئے. ہاں جی، ایگری جی؟ جی سر. آج آپ مسلمان ہیں، اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مسلمان بنا دیا ہے. تو اللہ وحدہ لا شریک فرماتا ہے کہ یہ اس طرح قرآن میں نا الم تری کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل، اس طرح ہی جب وہ فرمایا نا ابراہیم علیہ السلام نے طرف بھی ارینی کیف تحیی الموتى قال ولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله على كل شيء قدير. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہے، زندہ کے بعد دوبارہ مارنے پر قادر ہے. تو اللہ تعالیٰ کے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اللہ فرماتا ہے میں تمہیں دوسری قوم سے پیدا کیا ہے
तुम्हें भी मैंने बनाया है, पहले जिन से अब बाद मैंने इंसान पैदा कर दिए, तो मैं अब इस बात पे कादिर नहीं हूं कि इंसानों और जिनों को खत्म करके एक नई मखलूक ले आऊं। और फरमाया इन्ना माँ, बेशक माँ मौसूला, इन्ना माँ बेशक जो, तू आदूना फेले मुजारे का मजहूल सीगा है, जो तुम वादा किए जाते हो। इन्ना माँ तू आदूना लातिन, बिला शक व शुबा वो लाजमी आने वाला है। अल्लाह अकबर, यानी कि वो क्या है तुआ दूना, वो तुआ दूना है क्यामत का दिन। अल्लाह फरमाता है इन्नमा तुआ दूना लवाक़ि, वो जो क्यामत का दिन है वो होकर रहेगा। अल्लाह ताला फरमाता है इज़ा वक़अतिल वाक़िया लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा, जब वाक़या होने वाली वाक़या हो जाएगी और उसके वाक़या होने में शुबह ही कोई नहीं है, वो लाजमी होकर रहेगी। लाजमी तुम्हें इम्तिहान दिया जाएगा। अल हाक़्क़तु मल हाक़्क़ा वमा अदराका मल हाक़्क़ा कज़्ज़बत समूद व आदun बिल क़ारिया वाम्मा समूद फहुलिकू बित्तागिया वाम्मा आदुन फहुलिकू बिरीहिन सरसरिन आतिया सखरहा अलैहिम सबअ लयालिन व समानियत अय्यामिन हुसूमन फतरल कौमा फीहा सरा कअन्नहुम अजाज़ु नख़लिन ख़ाविया फहल तरा लहुम मिन बाक़िया। ये सूरह का आप पढ़ते जाए ना, और वो फदुक्कता दक्कतम वाहिदा सूरह फजर के अंदर है। वजा रब्बुका वल मलाइकतु सफ़्फ़न सफ़्फ़ा, तो क़यामत का दिन की आपसे वादा किया गया वो आके रहेगा जी, यकीन है आके रहेगा जी। हाँ जी। जी सर। और फरमाया जी वमा सर। तुम बिमोजिजीन, ये माँ के बाद ना इसकी जो खबर है बाज बीस का मतलब है तुम हर किस अल्लाह को आजिज नहीं कर सकते, हर किस। बात ताकीद की वजह से तर्जमा है किसी सूरत भी। आपको पता है कि आपको आपकी औलाद आजिज कर देती है, बीवी को उसका खामद आजिज कर देता है, खामद को उसकी बीवी आजिज कर देती है, शागिर्द उस्ताद को, उस्ताद शागिर्द को आजिज कर देता है, कई शक्लें बनाकर। उस्ताद बहुत तेज होता है लेकिन स्टूडेंट कोई ना कोई जगह निकाल लेता है धोखा देने की। औलाद भी अपने वालिदैन को कोई ना कोई तरीके से ना आगे पीछे कर लेते हैं, लेकिन अल्लाह फरमाता है कोई सूरत भी इख्तियार कर लो तुम अल्लाह को आजिज नहीं कर सकते, अल्लाह को धोखा नहीं दे सकते। बताइए जी। जी सर बिल्कुल। जो मर्जी कर ले आप, जो मर्जी बंदे इकट्ठे कर ले, 10 बंदे बुला ले, क्यों? आदमी को पता है कि आदमी ने जो भी 2 नंबरी करनी होती है वो अपने दिल ज़हन से करता है, और अल्लाह ताला ज़हन पढ़ने वाला है। अल्लाह ताला आपका ज़हन पढ़ने वाला है, वो आपके ज़हन को जानता है कि ज़हन आपका क्या सोच रहा है। तो लिहाजा अल्लाह ताला को आदमी आजिज नहीं कर सकता। फरमाया इन्नमा तुअदूना लआतिन वमा अंतुम बिमोजिजीन। अल्लाह ताला तुमसे ये कहता है कि जो अल्लाह ताला ने तुमसे वादा किया हुआ है वो होकर रहेगा, और वमा अंतुम बिमोजिजीन, तुम किसी सूरत भी अल्लाह ताला को आजिज नहीं कर सकते। आगे फरमाया कुल या कौम इमलू अला मकानतिकुम, कि ऐ मेरी कौम, ए मालू, ए मालू का मतलब क्या है जी? बताइए, ए मालू का मतलब क्या है जी क्लास? अमल करो। हाँ जी, ए मालू का मतलब अमल करते जाओ, तुम अमल करो। अल्लाह फरमाता है ए मालू, अमल करते जाओ, अला मकानतिकुम, अपनी जगह पर, यानी कि जो अल्लाह ताला ने तुम्हें जगह दी हुई है, जहां जहां तुम हो, तुम अपने अमल करते जाओ। इसमें दोनों चीजें मुराद है। बाज लोग ऐसे हैं जो शिरक में अंदर मुब्तला है, बाज कुफर के अंदर मुब्तला है, बाज बिदात के अंदर मुब्तला है। तो हर तरह के लोग मौजूद हैं। फिर इनके मकान है, मकान से मुराद है कि जगह है जहां ये रह रहे हैं। तो फरमाया तुम अपने अमल करते जाओ, इन्नी आमिलुन, बेशक मैं भी अमल कर रहा हूँ। अब यहाँ अल्लाह ताला ने 30वें पारे में फरमाया कि इन्ना सायकुम लशत्ता, बेशक तुम्हारी कोशिश मुख्तलिफ है। हर एक आदमी अपनी अपनी तरफ से कोशिश कर रहा है। 2 भाई घर से निकलते हैं, एक भाई निकलता है डकैती करने के लिए और एक भाई निकलता है हलाल कमाई करने के लिए। बताइए दोनों काम कर रहे हैं कि नहीं? जी सर कर रहे कर हैं। रहे हैं सर। फर्क क्या है दोनों में? एक सर सही एक काम हलाल कर रहा है, काम कर गलत। रहे हैं और एक। एक काम सही कर रहा है और एक काम गलत कर रहा है। काइंडली ना ये हमारे जो दुनियावी मेयार हैं, इसको आपने जरा समझना है। आयत असल में जिस तरह आप फर्क करते हैं ना चीजों का, तो फर्क आपने भी करना है कि सब एक जिस्म बना हुआ है, 2 आंखें हैं, 2 हाथ हैं, एक दिल है, बाजू है। अब इन बाजुओं को आपने इस्तेमाल किस लिए करना है? और आपको पता है एक चीज होती है बाय डिफॉल्ट किसी मकसद के लिए। मैं छोटी सी एग्जांपल दूंगा, काइंडली कोशिश कीजिएगा समझने की। ये हमारे किचन की एक सामान है, उसको कहते हैं डोई। बताइए डोई क्या होती है? सर हम खाना पकाने के लिए हिलाने के लिए यूज करते हैं उसको। जी बाकी बताएं जी खवातीन को। डोई पूछा गया, ये डोई क्या होती है?
जी सर, पकाने में इस्तेमाल करते हैं। आपके पास ना एक लकड़ी की बनी हुई एक छोटी सी ना, छोटा सा चम्मच टाइप होता है, जरा लंबा सा, और उसमें आप ना उसको पकाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, सालन उसमें काफी आ जाता है, वो इस्तेमाल किया जाता है बतौर एक खाना पकाने के लिए। अच्छा, बाद औक़ात माएँ उस लोई को इस्तेमाल करती हैं बच्चों को, बताएं जी, बच्चों को, मारने के लिए। हाँ जी, मारने के लिए। बताइए डोई इस काम के लिए बनी है? नहीं सर। की क्लास बताइए जी। नहीं सर, इस काम के लिए नहीं बनी हुई। आप कहेंगे सर बाय डिफॉल्ट। डिफॉल्ट का मतलब क्या है कि इसके अंदर रखा गया है, इसको बनाया भला किस लिए गया है कि इससे खाना पकाया जाए। माएँ बेचारी वो जो है ना बच्चों से आजिज आती है तो वो डोई पकड़ के मार छोड़ती है। तो आपका जिस्म किस लिए बनाया गया है? अल्लाह की इबादत और उसकी फर्मा बरदारी के लिए। तो हमने इसको ना दूसरे कामों पे लगाया हुआ है। बिल्कुल ऐसे ही जिस तरह हम डोई को गलत इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल ऐसे हमने जिस्म को गलत इस्तेमाल करते हैं। मैं उसकी सिंपल सिंपल एग्जांपल देता हूँ। मसलन इस जिस्म को जरूरत है भूख और प्यास की। जब इसको भूख और प्यास लगती है तो इसे पानी की जरूरत है, कोई ऐसी चीज की जरूरत है जिससे इसकी भूख मिट जाए, तो अल्लाह ताला ने उसके लिए हलाल चीजें रखी हैं, लेकिन ये जिस्म हराम की तरफ चला जाता है। अच्छा, पीने के लिए अल्लाह ताला ने हलाल चीजें रखी हैं, मगर ये शराब को इख्तियार कर लेता है, खमर को इख्तियार कर लेता है, नाजायज चीजों को इख्तियार कर लेता है। दूसरी तरफ है अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम, जिन्होंने अपने जिस्म के तकाजे पूरे करने के लिए अल्लाह ताला की वही को सामने रखा। इसी तरह जिस्म का एक बहुत बड़ा मसला है जिनसी ख्वाहिश। वो भी अल्लाह ताला ने रख दी है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम शादी कर लो, निकाह कर लो, तुम्हारी जिनसी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। बिल्कुल पॉजिटिव तरीका है। इसको प्रोजेक्ट करना चाहिए, इसको प्रमोट करना चाहिए। मियाँ और बीवी के प्यार को, और मियाँ को अपनी बीवी से, बीवी को अपने मियाँ से प्यार का इजहार करना चाहिए। एग्री करते हैं जी आप इससे? जी क्लास। जी सर। देखिए अल्लाह ताला ने पाकीज़ा रिश्ता बनाया है। तो मियाँ लाए बीवी के लिए एक तोहफा लेकर आता है, वो अपने मियाँ के लिए तोहफा लेकर आती है। जब वो आता है उसके लिए तैयार होती है, उसको खाना पका के देती है, उसको अच्छी गुफ्तगू करती है, उसके दिल को मुतमईन कर देती है। हमारे उलट हो रहा है काम। हम ये तमाम काम चाहते हैं कि अक्सर लोग वो कहते हैं शादी तो बड़ा मसला है जी, इसके बगैर ही सारे हो जाए काम। तो हर आदमी अमल कर रहा है, कोई पॉजिटिव कोई नेगेटिव। फरमाया फसौफ तालमुना, अन करीब तुम जान लोगे, मन तकून लहू आकिबतु दारी, के क़यामत का दिन, क़यामत का जो वाकफ कहते हैं बाद में आने वाली चीज को, घर की पिछली, यानी कि घर है तो उसका पिछला हिस्सा। तो साफ ज़ाहिर है कि आप एक ना प्रोसेस से गुजर रहे हैं, और एक प्रोसेस ऐसा है जो बाद में आने वाला है, जो इसके पीछे है, और वो है क़यामत। आकिबत वल आकिबतु लिल मुत्तकीन, अकब कहते हैं पिछले हिस्से को। तो आपको पिछला हिस्सा अल्लाह ने बता दिया है कि वो एक दिन ऐसा है कि जिस दिन ये तमाम चीजें अल्लाह ताला के सामने पेश कर दी जाएंगी। तो क़यामत वाले दिन जो भी अजाब और सवाब होगा वो अल्लाह ताला को पता पता है। तो क़यामत वाले दिन पता चल जाएगा कि जो आखिरत है अल्लाह ताला की तरफ से मेहरबानी है, या अल्लाह ताला की तरफ से जो वादा किया गया है पॉजिटिव और नेगेटिव का। तो क़यामत वाले दिन किसके लिए फायदा होगा और क्या होगा? इन्नहु ला युफ्लिहु ज़ालिमून, बेशक जो जुल्म करने वाले हैं वो कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। और ये फलाह किसको कहते हैं? फलाह का ताल्लुक क़यामत के दिन के साथ है, फलाह का ताल्लुक दुनिया के साथ नहीं है। उसकी दलील ये जो है अजान का एक कलमा है जिसमें ये लफ्ज आता है, वो बोलेंगे आप जी? हय्या अलल फलाह। फलाह। अच्छा, आप खाना पका रही हैं, या एक दुकानदार है वो दुकानदारी कर रहा है, दुकान पे बैठा हुआ, कर रहा है कि नहीं कर रहा, वो बात की बात है। अब वो दुकानदारी पर बैठा रहता है, नमाज पढ़ने नहीं जाता, जबकि फरमाता है अल्लाह हय्या अलल फलाह, फलाह की तरफ आओ। अब बताइए वो आदमी अगर दुकान पर लाखों का सौदा भी कर लेता है तो वो दुनियावी तौर पे तो कह सकता है कि मैं कामयाब हूँ, फलाह उसको नहीं मिली, क्योंकि फलाह का ताल्लुक उस काम के साथ है जो क़यामत वाले दिन आपको फायदा दे दे। तो लिहाजा फलाह को इख्तियार करने के लिए अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिया है, फरमाया साबिकू और सारियू और फिर रूह, ये तीन चीजें याद रखिएगा, साबिकू, सारियू और फिर रूह। साबिकू किसके लिए इस्तेमाल किया? फरमाया साबिकू इला मगफिरत मिन रब्बिकुम, मुकाबला करो आपस में अल्लाह ताला की मगफरत को हासिल करने के लिए। जिस तरह हमारे यहाँ चीनी हासिल करने के लिए यूटिलिटी स्टोर पर मुकाबले होते हैं, और खवातीन और मर्दों की लाइनें लगी होती हैं 2 किलो चीनी के लिए, सबसे पहले मुझे मिल जाए, ऐसे ही है जी। जी सर। और
इधर फला क़यामत वाले दिन, अल्लाह फरमाता है क़यामत वाले दिन के लिए कोशिश करो कि तुम सबसे आगे खड़े हो और अल्लाह ताला की रहमत तुम्हें सबसे पहले अपनी आगोश में ले ले, इसमें मुकाबला करो। दूसरा लफ्ज कुरान ने बोला है सारियू, तेजी करो, जल्दी करो, जल्दी करो, तेजी करो, इला मगफिरत, अल्लाह ताला की तरफ, अल्लाह की मगफिरत की तरफ, उसकी रहमत की तरफ तेजी करो। तो बताइए दोनों चीजें हमारे अंदर मौजूद हैं? नहीं सर, अच्छा, बिल्कुल भी बिल्कुल, नहीं है वो। आपने माशाल्लाह बिल्कुल सच बोला है। मैं भी बीच में शामिल हूँ। हम ना दुनियादारी में पढ़ के हमारा साबिक और सारी सिर्फ दुनियावी कामों के लिए रह गए। हम नमाज के अंदर पहली साफ के लिए कोई कोशिश नहीं करते। अजान हो जाती है तो हम में से अक्सर नमाजियों को पढ़ लांगे यार आधे घंटे बाद, पौने पहले ड्रामा तो देख लिए, पहले फलाना काम तो कर लिए। तो ये हमारी सोच जो है ना, ये सारियों के खिलाफ है, साबिकों के खिलाफ। और आपको पता दोनों फेल अमर है। तीसरा फेल अमर अल्लाह ने क्या फरमाया, फफिर रू, और भागो, भागो। अच्छा, भागना आप सब जानते हैं किसको कहते हैं। और आपको पता है जब आदमी भागता है तो बाद औक़ात बंदे को लगता है कि जैसे ये बाद हवास हो चुका है, किसी खतरे की तरफ भाग रहा है। अल्लाह फरमाता है फफिर रू, भागो, इलल्लाह, अल्लाह की तरफ, यानी कि अल्लाह ताला की तरफ भागो। क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ भागोगे, अल्लाह को मुतवज्जे करोगे तो तुम्हारे लिए बेहतर है। इससे पहले कि इन्नल मौत अल्लज़ी तफिर्रूना मिन्हु फइन्नहु मुलाकीकुम, इससे पहले कि वो मौत आ जाए जिसे तुम भाग नहीं सकते। एग्री जी? जी सर। अब आप तीनों जुमले याद करें, सारियू, साबिकू, फिर्रू, तीनों में तेजी का हुक्म है। और साबिकू में आगे बढ़ो। साथ वाली अगर महीने में 3 रोजे रखती है तो ये इंशाल्लाह जी मैं 6 रखूंगी। आगे बढ़ने की कोशिश करें। नेकी के काम में अगर एक खातून या एक मर्द जो है वो किसी की मदद कर रहा है तो आप कोशिश करें आइंदा हफ्ते मैं पहले मदद करूं। दिखाना मकसूद नहीं है, ये है जी साबिक। किसी रिश्तेदार के कहने से पहले ही हम उसकी मदद कर देंगे। किसी सर एक ये सिबकत वाली बात है ना, सबकत ले जाने वाला साबिक। सबकत वाली बात है, सबकत ले जाना, यानी कि नेकी के कामों में सबकत से मुराद क्या है। वो ना अरब अपनी ना दुकानों पे लिखते हैं, जब नमाज के लिए जाते हैं ना तो वो बाहर लिख देते हैं एक छोटा सा जुमला अरबी में, सबक ना का इलसलाती पाल हिकू। कहते हैं कि हम तो नमाज के लिए तुमसे सबकत ले जा चुके हैं तो तुम भी हमारे साथ शामिल हो जाओ। यानी कि जब वो दुकान को ताला लगा के जाते हैं तो वो ये लिख के जाते हैं। बड़ा अच्छा जुमला है। वो कहते हैं, उन्होंने लिखा होता है कि हम तो नमाज के लिए तुमसे सबकत ले गए हैं। हम पहले तुम आए हो ना दुकान पर तो तुम ये समझ रहे थे मैं दुकान पर मौजूद, लेकिन मैं तो नमाज पढ़ने चला गया हूँ, लिहाजा अब तुम भी हमारे साथ शामिल हो। फरमाया अब ये मुशरिकीन की आदात का जिक्र हो रहा है। फरमाया वजालू लिल्लाही, और इन्होंने बना ली अल्लाह के इलाह, अल्लाह के लिए, मिम्मा ज़रा मिनल आरसी व नामी नसीबन, जो अल्लाह ताला ने पैदा किए मवेशी और खेती। खेती भी अल्लाह ने पैदा की, मवेशी भी अल्लाह ने पैदा किए, तो इन्होंने नसीबन, इन्होंने उसमें से हिस्से बना लिए। फ़क़ाल, वो कहने लगे हाजा लिल्लाही, ये तो अल्लाह ताला का है। फिजा में ही अपने गुमान में, यानी कि अपने गैस करते हो ना, ये अल्लाह ताला का हिस्सा है। वहाज़ा लिशुरकाइना, और ये हमारे शरीकों का है, जिन्होंने अल्लाह ताला के साथ शरीक बनाए हुए थे। जब उनकी खेती कुछ पैसे लेकर आती, यानी कि खेत में से आपको पता गंदम पैदा होती है, चावल पैदा होते हैं, और आदमी को, जिम्मेदार को पैसे मिलते हैं, ठीक ठाक पैसे मिलते हैं साल के बाद, या फसल में मुनसिर है, 2 दफा फसलें भी होती हैं, 4 दफा भी होती हैं। तो फरमाया जब इन्हें फसल से पैसे मिलते हैं या जानवर बिकता है तो पैसे मिलते हैं, या जानवर इनके लिए पैसे कमा के लाते हैं, तो जो पैसे इनको मिलते हैं मुनाफे के, उनमें से ये अब कुछ हिस्सा रखते हैं अल्लाह ताला का और कुछ हिस्सा रखते हैं अपने शरीकों का जिन्होंने अल्लाह के साथ बनाए हुए। अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं कि अरबों की जहालत का अंदाजा लगाना होना तो ये आयत पढ़ दो, ये वाली, कद खासिर अल्लज़ीन, 130 नंबर से ये वाली, 130 नंबर से 140 नंबर तक सूरा नाम की आयत पढ़ दो। ये सूरा अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं कि 130 से 140 वाली आयत आप पढ़ लें सूरा नाम की, अगर अरबों की जहालत देखनी है। क्या जहालत थी वो? पहली जहालत ये थी कि अपने खेती और चौपाइयों में से एक हिस्सा उन्होंने अल्लाह के लिए रखा हुआ था और एक हिस्सा अपने दाताओं के लिए, मुश्किल कुशाओं के लिए, हाजत रवाओं के लिए, बिगड़ी बनाओ के लिए। अच्छा बताइए, ये जुल्म थोड़ा सा, बताइए जुल्म है कि नहीं है? जी सर बिल्कुल है। अच्छा, एक जुल्म तो उन्होंने ये कर दिया। अच्छा, दूसरा जुल्म सुने, वो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया यहाँ पर, वो भी सुन लें। फरमाया फमा कान अली शुरकाई फला यसिलु इलल्लाह। अब होता ये था कि बाद औक़ात ऐसा होता था कि अगर किसी वजह से बुतों और काहिनों का हिस्सा कम पड़ जाता
تو کیا کرتے کہ اللہ تعالیٰ کے حصے میں سے نکال کے اس کو پورا کر دیتے اور کہتے جی اللہ تعالیٰ تو غنی ہے، اس کو کیا ضرورت ہے پیسوں کی، تو لہٰذا ہم اللہ تعالیٰ کا حصہ کم کر کے اپنے مشکل کشاؤں کا حصہ کسی صورت کم نہیں کر سکتے، تو وہ پورا ہی جائے گا ان کو۔ اللہ تعالیٰ کے حصے میں کمی کر دینا اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو شریک بنائے ہوئے ان کا حصہ پورا بھیجنا، بتائیے اس سے بڑا ظلم بن گیا؟ جی سر۔ یہ حالات ہیں۔ اور وما کان للہ فہو یصل الشرک، اپنے شریکوں کا پیسہ تو کم نہیں کرتے تھے۔ مثال کے طور پر یوں سمجھ لیں کہ انہوں نے کہا جی کہ یہ میری 10 ایکڑ زمین ہے، اب 10 ایکڑ زمین میں سے یہ جو 7 ایکڑ ہے نا یہ میرے شریکوں کی ہے اور یہ 3 ایکڑ جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کے لیے۔ اب 7 ایکڑ زمین میں پیداوار ہوگی ذرا کم، مثال کے طور پہ وہاں سے انہوں نے سوچا تھا کہ میں 100 روپے نکالوں گا، نکلے 50، اور 3 ایکڑ والی میں سے پیسے زیادہ مل گئے تو وہ 200 بن گئے۔ وہ جو 200 والے اللہ کے لیے تھے نا اس میں سے کم کر لیتے اور اپنے شریکوں کا حصہ اتنا ہی دیتے جتنا ہر سال انہوں نے مقرر کیا ہوتا تھا۔ لیکن اگر دوسری صورت کبھی اختیار نہیں کرتے تھے کہ اللہ کا حصہ کم ہو جائے تو کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ تو غنی ہے، اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت ہے چیزوں کی۔ حالانکہ شرک کے اوپر شرک ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کی مخلوق کو شریک کرنا اور یہ سمجھنا کہ جس طرح اللہ کام کرنے پر قادر ہے اسی طرح یہ مخلوقات بھی کام کرنے پر قادر ہیں، یہ بھی مشکل کچا حاجت روا بگڑی بنانے والی ہے۔ تو یہ ہے مشرکین کی وہ عادت، اور یہ آج کل جو ہے بعض مسلمان لوگوں میں بھی موجود ہے۔ آپ کہیں گے وہ کس طرح؟ مثلا اللہ اکبر، مثلا لوگ جو ہے نا وہ نماز تو نہیں پڑھیں گے، یہ سن لیجئے گا بات غور سے، لوگ سن رہے ہیں جی سارے؟ جی سر سن رہے ہیں۔ فرض نماز نہیں پڑھیں گے لوگ اکثر، لیکن سال کے سال عرس کے اوپر کبھی ناغہ نہیں کریں گے، کہیں گے جی ہم نے فلاں مزار پہ عرس کے لیے ضرور جانا ہے۔ ایگری جی؟ جی کلاس؟ جی سر بالکل۔ جی سر ایسا صحیح ہے۔ اللہ نے زکوٰۃ فرض کی ہے، عشر فرض کیا ہے کہ تم نے عشر دینا ہے 10واں حصہ 20واں حصہ۔ اگر تم اپنی زمین کو خود سیراب کرتے ہو تو پھر 20واں حصہ، اور اگر اللہ تعالیٰ سیراب کرتا ہے پانی کی وجہ سے 10واں حصہ دو، کیونکہ تمہارے پیسے نہیں لگتے۔ اچھا فرض زکوٰۃ نہیں نکالیں گے مگر بزرگوں کی نیاز، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیاز، محرم کی نیازیں، بزرگوں کے نام کی نیازیں، بزرگوں کے نام کے بکرے چھترے اور پتہ نہیں کیا کہ اس میں ناغہ نہیں آنے دیں گے۔ اور عقیدہ یہ رکھا ہوا ہے کہ اگر ہم نے فلاں چیز کا دودھ نہ دیا، 11ویں کا دودھ نہ دیا، 12ویں کا نہ دیا، 13ویں کا نہ دیا، تو جانوروں کے تھنوں میں سے دودھ کی جگہ خون آنا شروع ہو جائے گا۔ اب آپ سے میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے، بڑا سمپل سا، آپ یہ بتائیے کسی آدمی کو علم ہے کہ منگل اور بدھ کا ناغہ کیوں ہوتا ہے گوشت کا؟ نہیں سر۔ ہاں جی، کیسی نئی بات ہے کہ آپ نے کبھی نوٹ نہیں کیا کہ منگل بدھ کا ناغہ کیوں ہوتا ہے؟ ہاں جی یہ ہندوؤں کا کوئی جو ہے نا وہ عبادتی وہ ہوتا تھا منگل کا اسپیشلی، تو وہ میرا خیال ہے وہاں سے انہوں نے اڈاپٹ کیا ہے کہ اس دن جو ہے یہ ذبح نہیں کرتے تھے، انہوں نے شاید اپنے جانور جو ہے وہ چڑھانے ہوتے تھے، گائے خاص طور پہ۔ یہ منگل بدھ والا کام یہ بھی بڑا عجیب سا کام ہے۔ بہرحال یہ اس وقت ہمارے ہم یہ نا اس کو علیحدہ موضوع میں ذکر کریں گے، تو فی الحال میں آپ کو تھوڑا سا ٹائم دیتا ہوں کہ تاکہ آپ خود ذرا نا اس کے بارے میں ریسرچ کریں کہ آخر منگل اور بدھ کا ناغہ ہی کیوں ہے جی، منگل اور بدھ کا ناغہ کیوں ہے، اس کے بارے میں تھوڑا سا آپ نے مزید ریسرچ کرنی ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ کہ جانوروں کے تھنوں میں سے دودھ کی جگہ خون آ جائے گا، اور ایصال ثواب کرنے کے لیے طریقہ کار وہ اختیار کیا جائے گا جس سے شریک راضی ہو جائے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا مقصود نہیں ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے ساء ما یحکمون، انتہائی برا ہے یہ فیصلہ جو یہ کر رہے ہیں، اتنا برا فیصلہ ہے اللہ کے علاوہ دوسروں کو شریک بنانا، یہ تھوڑا کم برا فیصلہ ہے کہ ساتھ یہ کر لیا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کا حصہ ہے وہ تو شریکوں کو مل جائے گا اور جو شریکوں کا حصہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف نہیں جائے گا۔ تو لہٰذا یہ جتنے بھی مشرکانہ افعال ہیں ان سے ہم سب کو بچنا چاہیے۔ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین، اسی صورت کی آیت ہے، بے شک میری نماز اور میری قربانی اور میری زندگی اور میری موت صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ وحدہ لا شریک ہمیں نا عقل کو بھی سمجھاتا ہے کہ عقلی طور پر بھی سمجھو پیدا کرنے والا اللہ ہے، صاف ظاہر ہے جس نے پیدا کیا ہے عبادت کا حقدار بھی وہی ہے کہ اس کی عبادت کی جائے، یہ بھی ایک عقلی دلیل ہے۔
पेशानी अल्लाह ने बनाई है, किसी बुजुर्ग ने नहीं बनाई। और हाथ आपके अल्लाह ने बनाए हैं, किसी बुजुर्ग ने नहीं बनाए। आपके कान अल्लाह ने बनाए हैं, किसी बुत या बुजुर्ग ने नहीं बनाए। तो ये ऑटोमेटिकली अकली तौर पर भी ये बात इस्तेदलालन बनती है कि हम अपने जिस्म के तमाम आज़ा को इस्तेमाल करें इबादत के लिए, सिर्फ अल्लाह के लिए। आगे फरमाया मुशरिकीन की अगली आयत है, वकज़ालिका, इसी तरह ज़य्यना, उसने मुज़य्यन कर दिया, लिकसीरी मिनल मुशरिकीना, कसरत से मुशरिकीन के लिए, कत्ल औलादिहिम, उनकी औलाद का कत्ल। ये भी आपने पढ़ा हुआ है कि औलाद का कत्ल जो है वो भी मुशरिकीन जो है वो किया करते थे। अल्लाह, इसकी कई शक्लें हैं। एक तो शक्ल ये थी कि लड़कियों को जिंदा दरगोर कर देना। एक शक्ल ये थी कि ये ना हमारे साथ बैठ के खाएंगे बड़े होकर, खशियत इमलाकिन, मुफलिसी के डर से। और तीन चीजें ये ना करते थे। नंबर एक तो ये था कि बड़े हो जाएंगे ना तो बच्चे हमारे खाने पे से खा जाएंगे। ये नहीं समझते थे कि हमें अगर खाना अल्लाह ने दिया है तो उन बच्चों को भी दे देगा। एक ये। और ये आजकल हमारे यहाँ ना अक्सर बड़ा प्लानिंग के तहत, फैमिली प्लानिंग के नाम से अक्सर हो रहा है कि मुसलमानों को जो कहेगा ना बच्चे दो ही अच्छे, उन्होंने इस काम पे लगा दिए। ये अंदाजा लगाएं कि किस तरह मुसलमानों को उनके असल दीन से दूर किया जा रहा है। ये ना मैं थोड़ा सा बाद में डिस्कस करूंगा, फिलहाल हम पूरी पॉइंट पढ़ लें। अच्छा, दूसरा दूसरा जवाब था लड़की का बायसे शर्म होना। और उसके बारे में अल्लाह फरमाता है सूरह नहल में, यतवारा, पहले फरमाया कि चेहरा इसका काला पड़ जाता है, और जल्ला वजहू मुस्वद्दम हुआ कजीम, इसका चेहरा जो है काला पड़ जाता है और इसका चेहरा ऐसे हो जाता है, दूर से नजर आता है कि इसकी मात मारी गई है और इस पे फटकार पड़ गई है। और जब पूछा जाता है कहता है मेरे घर बेटी पैदा हुई है। यतवारा मिनल कौम मिन सूई मा बुश्शिरा बी, और लोगों से छुपता फिरता है उस चीज की वजह से जो खुशखबरी इसको मिली है। वो मुआशरे के अंदर एक बुराई है कि कुड़ी पैदा होगी तुम्हारे घर। और ये हमारे यहाँ भी बताइए है कि नहीं जी? जी सर। अच्छा, जी ऐसा ही तीसरा है। तीसरा जो था ना वो कत्ल करना औलाद का, वो होता था भेड़ चढ़ाना। कि ये औलाद है और अगर औलाद नहीं हो रही तो कहता था कि पहला बच्चा या बच्ची होगी ना तो मैं उसको फलाने बुत की भेड़ चढ़ा के ज़िबा कर दूंगा। और ये आजकल भी हो रहा है हिंदुओं के यहाँ। हिंदुओं के यहाँ आजकल भी हो रहा है कि हिंदू देवताओं को या देवताओं के जो मंदिर हैं उनमें बैठे हुए जो पुरोहित होते हैं, पंडित होते हैं, उनको खुश करने के लिए उनकी तरगीब पर वो बच्चों को भेड़ चढ़ा देते हैं। भेड़ चढ़ाने की दो शक्लें हैं, या तो बच्चे को ज़िबा कर दिया काली देवी के नाम पर या किसी और बुत के नाम पर, या बच्चे को वहां छोड़ आए कि अब ये सारी उम्र जो है ना मंदिर की देखभाल करेगा, मंदिर की सेवा करेगा। तो ये तीन चीजें हैं और ये तमाम चीजें शिरक में शामिल हैं। तो फरमाया कि अल्लाह ताला ने ये मुशरिकीन के लिए मुज़य्यन कर दिया कि वो अपनी औलाद को जब कत्ल करते हैं और पीछे उसके ये बेसिक्स होती है कि ये वजह है, ये वजह है और ये वजह है। और फरमाया लियुर्दूहुम, और किस लिए लियुर्दूहुम, ताकि उन्हें हिलाक कर दे, वलियलबिसू अलैहिम दीनहुम। अल्लाहु अकबर। ये शैतान जो है ना ये इसलिए इसको अपना इन चीजों को इस्तेमाल करता है ताकि वो इसको हिलाक कर दे लोगों को। और ये जो शुरका हैं, जो शैतान के पैरोकार हैं और ये मंदिरों को चलाने वाले, दरबारों को चलाने वाले और बड़े बड़े मज़ारों को चलाने वाले, ये फिर इसकी प्रोजेक्शन करते हैं लियुर्दूहुम, इसलिए ताकि लोगों को हिलाक कर दें, अकीदे के लिहाज से हिलाक हो जाए। वलियलबिसू अलैहिम दीनहुम, इनका दीन खल्त मल्त कर दे, यानी कि असल इस्लाम न रहने दें। आपको पता है असल चीज असल होती है और नकल चीज नकल होती है। इसकी आप सिंपल एग्जांपल अपने घर में देख सकते हैं। आप दूध लेकर आते हैं, दूध में थोड़ी सी पत्ती डाल दी जाए तो आप उसको दूध कह सकते हैं जी? नहीं सर। आवाज नहीं आई आप? मैंने कहा नहीं सर। अगर आप दूध को उसमें पत्ती डाल दें दूध नहीं कह सकते, कस्टर्ड डाल दें आप दूध कह सकते हैं उसको? नहीं सर। बिल्कुल, हमारा दीन जो है ना वो खालिस है, इसके अंदर कोई आमेज़श नहीं हो सकती, ये खालिस रहेगा। इसके अंदर हल्का सा भी शिरक आ जाए या बिदअत आ जाए तो आदमी का दीन खालिस नहीं रहता, बल्कि वो दीन ऐसा बन जाता है कि अल्लाह उसको कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। याद रखिए, यकीनन अल्लाह एक जर्रा भी शिरक को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। वो फरमाता है खुद के मैं गनी हूँ और मैं इनके ना हिस्सों से बेपरवाह हूँ। अगर ये मेरे साथ शरीक करते हुए कोई हिस्सा मेरे नाम का देते हैं और उसमें दूसरे को भी शरीक कर लेते हैं तो मैं अपना हिस्सा भी इनके मुंह में मार देता हूँ। मुझे क्या जरूरत है, मैं तो गनी हूँ, मुझे इनके हिस्सों की क्या जरूरत है।
تو لہٰذا یہ جو آپ کو پتہ ہے جتنے بھی مندر ہیں، مزار ہیں، دربار ہیں، یا بڑی بڑی خانقاہیں ہیں یا درگاہیں ہیں کسی بھی مذہب میں، ان کے لیے باقاعدہ ایک ٹیم ہوتی ہے جو ان کو پروجیکٹ کرتی ہے، اور خاص طور پر یہ کام ان عورتوں کے ذریعے کیا جاتا ہے جو عورتیں دین سے دور ہوتی ہیں، ان عورتوں کے ذریعے یہ گاہک بنائے جاتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے عورتیں اس معاملے میں ذرا ضعیف واقع ہوئی ہے کہ وہ ایک تو آگے گفتگو کرنے میں ہوتی ہیں کہ وہ گفتگو کر بیٹھتی ہیں، دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ وہ اس چیز کے اندر چونکہ کئی اور مسائل بھی ہیں، تو لہٰذا عورتوں کو استعمال کیا جاتا ہے کہ ان کو پروجیکٹ کرے، ان کو ایسی باتیں بتا دی جاتی ہے کہ وہ دوسری عورت کو، دوسری تیسری کو، خواتین اور مرد دونوں پھر گھر میں جا کے اس چیز کو ڈسکس کرتے ہیں کہ جی فلاں جگہ جائیں، بڑا پہنچی والی سرکار ہے، یہ ہے وہ ہے، یا فلاں جگہ جا کے نیاز دے دو فلاں جگہ۔ یہ کیا ہوتا ہے، اس سے ایک تو آدمی ہلاک ہو جاتا ہے، اس میں اس کی عزت بھی بعض اوقات نیلام اور داؤ پہ لگ جاتی ہے۔ آپ خبریں پڑھ سکتے ہیں کہ کئی خواتین ایسی ہیں جو پیروں اور فقیروں کی وجہ سے اپنے زندگی کو تباہ کر بیٹھی، اور دین بھی جو ہے وہ خلط ہو گیا ان کا۔ یہ آپ کئی ایسی کتابیں لکھی جا چکی ہیں اور کئی چشمدید واقعات موجود ہیں، کئی حکومتی لیول کے واقعات موجود ہیں جو حکومتی لوگوں نے لکھے ہیں، تو یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں آج بھی کئی دربار، کئی خانقاہیں ایسی ہیں جہاں پر اس طرح کے کام کھلے عام ہو رہے ہیں کہ دین کو مشتبہ کیا جاتا ہے۔ نماز روزہ کو کوئی ضرورت نہیں جی اس کی، بس آپ نظر نیاز دیں جمعرات کو یہاں پہ فلاں چیز کا چڑھاوا چڑھا دیں، بس آپ مسلمان ہی ہیں اور مومن ہی ہیں، پاپا جی جانے اور اللہ تعالیٰ جانے۔ تو یہ ایسی بات قرآن مجید کے خلاف ہے۔ آپ بتا سکتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کتنے عظیم انسان ہیں، اور ان کی بیٹی فاطمہ، تو آپ نے اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیوں فرمایا تھا اے علی یا فاطمہ، اے فاطمہ عمل کر لینا، اللہ تعالیٰ کو حکم مان لینا، اگر قیامت والے دن اللہ نے تجھے پکڑ لیا تو فلا مغنی عنک من اللہ شیئا، میں بھی اللہ تعالیٰ کی پکڑ پر تیرے کام نہیں آ سکوں گا۔ بتائیے اس سے کیا واضح ہوتا ہے؟ سر یہ کہ سفارش چاہے نبی ہی کیوں نہ ہو، وہ اپنی اولاد کے لیے یا اپنے گھر والوں کے لیے، سفارش ان کی بھی نہیں چلے گی، عمل سے ہی بخشش ہوگی، عمل ہی کے پڑھنے میں انسان کے جو ہے ہاں وہ بالکل صحیح ہے، دنیا میں ٹھیک ہے۔ بالکل درست ہے۔ اس کا مطلب ہے یہ ساری چیزیں اپنے دین کو خلط ملط کرنے والی غلط ہے۔ اچھا اب آگے اللہ نے ان کا اگلے فرمایا وَلَوْ شَاءَ، اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ما فعلوا، صاحب دنیا دارالامتحان ہے، تو اللہ تعالیٰ چاہے تو کوئی آدمی ہل بھی نہیں سکتا، لیکن دارالامتحان تو یہ ہوتا ہے نا کہ آدمی کو کوئی اختیار دیا جائے کہ وہ اپنے مرضی کر لے تاکہ قیامت والے دن اس کو اس کا بدلہ دیا جا سکے۔ تو فرمایا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا فَعَلُوهُ، اللہ تعالیٰ چاہتا تو ظاہر ہے یہ جبر ہوتا ہے، تو جبر اللہ تعالیٰ نے نہیں کیا، اللہ نے انسان کو اختیار دیا ہوا ہے۔ فرمایا فذرہم، آپ ان کو چھوڑ دیجئے، وما یفترون، اور جو یہ اللہ تعالیٰ پہ افطرا کر رہے ہیں۔ افطرا سے کیا مراد ہے؟ جو اللہ تعالیٰ کے بارے میں جھوٹ مانتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ بھی شریک ہے، وہ بھی شریک ہے، فلاں چیز ایسی ہے، اس کے اندر یہ برکت ہے، اس کے اندر یہ ہے، کرامات کی ایک پوری تفصیل ہے جو قبروں والے، پتھروں والے، مزاروں والے، مندروں والے انہوں نے اپنے بزرگوں کے لیے بنائی ہوتی ہیں۔ کوئی کہتا ہے یہ کشتی 12 سال ڈوبی رہی تو اس کو بزرگوں نے باہر نکال لیا تھا، کوئی کہتا ہے یہاں درخت پر یہ ہو تو اولاد پیدا ہو جاتی ہے، یہ ہو تو یہ پیدا ہو جاتا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں افطراء علی اللہ ہے، اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھا ہوا ہے۔ اور ایک اور مصیبت کیا ہے، وہ قالوا، کہتے ہیں حاضی انعام و حرث حجر، یہ چوپائے اور یہ جو کھیتی ہے ممنوع ہے۔ ایک اندازہ لگائیں، یعنی یہ چوپایا اور یہ کھیتی جو ہے نا ممنوع ہے۔ ممنوع سے مراد ہے اس کھیتی سے فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا، یا اس کھیتی اور یا اس جانور سے فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا، اندازہ لگائیں۔ تو یہ جاہلیت کی صورتیں اللہ تعالیٰ نے یہاں 3 اور بیان کر دی ہے۔ مثلا پہلی صورت یہ بیان کی کہ فلاں جانور یا کھیت کے استعمال ہی ممنوع ہے، ہم جس کو اجازت دیں گے وہ استعمال کر سکتا ہے، جس کو نہیں وہ نہیں۔ اور یہ اجازت بھلا کس کو ملتی تھی؟ بت خانے کے مجاوروں کو اور خادموں کو۔ جو بت خانے اور مزاروں اور قبروں کے مجاور ہیں وہ کھا سکتے ہیں، باقی کوئی آدمی نہیں کھا سکتا، یہ خاص ہے پہلی شکل۔ اور دوسری شکل اللہ نے بیان کی ہے حرمت ظہورها، سورہ مائدہ میں، وہ جو بحیرہ اور صائبہ، وسیلہ اور عام 4 قسم کے جانور ہیں کہ ان پہ سواری ہم نے نہیں کرنی۔ 4 جانور اللہ نے ذکر کیے ہیں، بحیرہ، وسیلہ، صائبہ اور عام۔ ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا، کہتے ہیں کہ یہ جو جانور ہیں اور یہ جو کھیتی ہے۔ اچھا دوسری صورت کیا تھی کہ ان کی پیٹھ ممنوع ہے، فلاں جانور پر نا یہ بتوں کے نام کا ہے لہٰذا اس پر سواری نہیں ہو سکتی، ان پر بوجھ نہیں ڈالا جا سکتا۔ اور تیسری صورت یہ تھی کہ وَنَامُ اللَّهِ يَذْكُرُونَ اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا، کہ کچھ جانوروں کو اللہ تعالیٰ کا نام نہیں لیتے تھے انہیں ذبح کرتے ہوئے یا ان پر سواری کرتے ہوئے۔
اور کہتے تھے کہ یہ اس فلاں بزرگ کے نام کا ہے، فلاں مجاور کے نام کا ہے. تو یہ ساری صورتیں ان کی اپنی گھڑی ہوئی تھی. اس طرف اشارہ ہے کہ یہ جانور اور یہ جو کھیتی ہے یہ تو ممنوع ہے. اور آگے فرمایا لا یطعمھا، اس کو نہیں کھا سکتا الا من، مگر اس کو صرف وہی کھا سکتا ہے من نشاء بزعمہم، جس کو ہم چاہیں. لو جی، یعنی کہ اللہ تعالیٰ پر دیکھیے کتنا بڑا جھوٹ باندھ رہے ہیں کہ جس کو ہم چاہیں. پھر فرمایا وہ انعامت حرمت ظہورھا، کچھ جانور انہوں نے ایسے تھے جن کی پیٹھ کو حرام کیا ہوا تھا. وہ انعام لا یذکر اسم اللہ علیہا، کچھ جانور ایسے جن پر سواری کرتے ہوئے ذبح کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا نام نہیں لیتے تھے بلکہ اس بت کا نام لیتے تھے جس بت کے نام پر یہ منسوب تھا. افتراء علیہ، اللہ پر جھوٹ باندھتے ہوئے. اللہ فرماتا ہے سیجزیہم بما کانوا یفترون، اللہ ان کو ان قریب بدلہ دے گا جو یہ افتراء کرتے ہیں. یہ بتائیے سمجھ آ رہی ہے مشرکین کی عادات کی؟ جی سر، نظر آ رہی انہوں نے اپنے بالکل بالکل سادہ واضح اللہ نے بیان کر دی ہے. اور اگلی دیکھیے وقالوا ما فی بطون هذه الانعام، کہتے ہیں کہ ان جانوروں کے پیٹ میں جو ہے، صاف ظاہر ہے پیٹ جو مادہ ہے اس کے پیٹ میں بچہ ہوتا ہے، وہ جانوروں میں سے بھی ہے انسانوں میں سے بھی ہے. تو آپ کہتے ہیں کہ جو یہ جانور بچہ دے گا نا خالصۃ لذکورنا، وہ مردوں کے لیے تو خالص ہے، وہ مرد کھا سکتے ہیں، وہ محرم علی ازواجنا، مگر بیویوں کے لیے حرام ہے. اللہ اکبر. دکھائیں جی اب اس کا، آپ بتائیں اس کی کیا، آپ کیا سمجھتے ہیں اس بارے میں؟ سر یہ شرک ہے، ڈیفینیٹلی سیدھا سیدھا شرک ہے آپ کہ اس اندازہ کے اوپر لگائیں ایک قدغن لگا دی گئی ہے. ان عقل کے بھی خلاف ہے کہ ایک جانور اگر مردوں کے لیے جائز ہے تو وہ عورتوں کے لیے کیسے ناجائز ہو گیا؟ بتائیں جی. سر ویسے وہ آج یہ ہمارے مسلمانوں میں بھی ہے نا، وہ کچھ چیزیں نہیں کھانے دیتے عورتوں کو، ہاں کچھ جی مردوں بالکل کو. کچھ چیزیں ہیں، بالکل کچھ چیزیں ہیں. وہ آپ کو پتہ ہے یہ جو ایک خاص قسم کا طبقہ ہے وہ 22 رجب کو، رجب کے کپڑوں کے نام پر یا بی بی جی کے صحنت کے نام پر بعض چیزیں ایسی ہیں جو عورتیں کھا سکتی ہیں، مرد نہیں کھا سکتے. یہاں پر بھی اگر جانور بکرا ہے تو اب بکرا مثال بکری جو ہے وہ حاملہ ہو گئی، اب انہوں نے کہا بکری اس دفعہ جو بچے دے گی، وہ جو بچے پیدا ہوں گے نا ان بچوں کا جو گوشت ہے اگر ہم ذبح کرتے ہیں تو وہ مرد کھا سکتے ہیں، عورتیں نہیں کھا سکتی. اب بتائیے یہ وہ چیز ہے شریعت سازی، حالانکہ حلال اور حرام کا اختیار صرف اللہ وحدہ لا شریک کے پاس ہے. تو لہٰذا یہ دیکھیے اپنے حلال کو حلال سمجھنا، اپنے حرام کو حرام سمجھنا، یہ بھی ایک شرک کی قسم ہے. اور فرمایا وہیں یکم میتتن، اگر وہ پیدا ہونے والا بچہ مر جائے گا، مرا ہوا پیدا ہوتا ہو، فہم فی شرکاء، تو پھر سارے شریک ہو جائیں گے. پھر وہ مردوں کے لیے بھی ٹھیک ہے، عورتوں کے لیے بھی ٹھیک ہے. اندازہ لگائیں، یعنی کہ انہوں نے خود ہی اس چیز کے بارے میں بیان کیا ہوا. یہ جو ایک مسئلہ ضرور فقہی طور پہ سمجھ لے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں بتایا ہوا، قربانی کے اندر بھی موجود ہے یہ مسئلہ کہ زکوٰۃ الام زکوٰۃ الجنینی. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ ایک جانور خریدتے ہیں اور وہ جانور جو ہے نا وہ ہوتا ہے پریگننٹ. تو یاد رکھیے کہ اس جانور کے پیٹ میں جو بچہ ہے اس جانور کا ذبح کر دینا، وہ اس بچے کا ذبح کر دینا ایک ہی چیز ہے، یعنی کہ وہ بچہ بھی حلال ہے اور چونکہ آپ نے اس جانور کو ذبح کر دیا ہے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر ماں کو ذبح کر دیا جائے، پریگننٹ وومن، پریگننٹ کسی بھی جانور کو، بکری ہے یا بھیڑ ہے یا اونٹنی ہے یا گائے ہے، اور اس کے پیٹ کے اندر بچہ موجود ہے، تو وہ بچہ جو پیدا ہوگا تو وہ بھی حلال ہے، اس کو بھی آپ کھا سکتے ہیں. اگر وہ سانس لے رہا ہے تو آپ اس کو ذبح کر لیں، اور اگر وہ سانس نہیں لے رہا اور مردہ ہی پیدا ہوتا ہے تو وہ کھایا جا سکتا ہے، کیونکہ اس کی ماں کا ذبح کرنا دراصل اس بچے کو ذبح کر دینا. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو حلال قرار دیا. یہ ایک فقہی مسئلہ ہے. سمجھ آ گیا جی؟ جی سر. سر تو ایسے جانور کی قربانی بھی ہو جاتی ہے؟ جی حاملہ جانور کی قربانی ہو سکتی ہے نا، آپ جانور قربانی کر سکتے ہیں. اور ایک صورت یہ ہے کہ آدمی ویسے ہی مطلب ایک جانور لے کر آیا تو بائی چانس وہ پریگننٹ ہے تو بالکل کیا. اسی لیے تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے بتا دیا نا اس کے بارے میں کہ اگر کوئی آدمی کی حاملہ جانور لے کر آتا ہے اور اس کو ذبح کر دیتا ہے تو ذبح کرنے کے بعد اس کے پیٹ سے جو بچہ نکلے گا الحمدللہ وہ بھی حلال ہے، وہ بھی حلال ہے آپ سب کے لیے. یہ بالکل ایسے ہی جس طرح مچھلی پانی میں مر بھی جائے تو آپ کے لیے حلال ہے. تو کسی مادہ کا ذبح کر دینا اس کے بچے کے ذبح کر دینے کے برابر ہے، یعنی کہ مادہ کو ذبح کر دیا جائے اس کا بچہ بھی اسی میں داخل ہو جائے گا کیونکہ وہ اسی کا ہی پارٹ ہے. پھر سمجھ لیں کہ آپ جانور کے تمام حصے جو ہے نا وہ کھا سکتے ہیں، یہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، تو بچہ بھی اس کے جسم کا حصہ ہے، تو لہٰذا نبی علیہ السلام نے اس کی اجازت دی ہوئی. اللہ اکبر.
آگے فرمایا سیجزیہم وصفہم، اللہ تعالیٰ جو یہ وصف کہتے ہیں کسی چیز کو اللہ کی طرف منسوب کر دینا جھوٹ، تو فرمایا اللہ تعالیٰ ان کے اس جھوٹ کی ان کو ضرور سزا دے گا. انہ حکیم علیم، بے شک اللہ تعالیٰ حکمت رکھنے والا اور علم رکھنے والا ہے. آخری آیت کے ترجمہ پڑھ لیں، اس کی تفصیل اگلے ہفتے بیان ہوگی. فرمایا قد خاسر الذین، یقیناً خسارہ پایا ان لوگوں نے قتلوا اولادہم، جنہوں نے اپنی اولاد کو قتل کیا، سفہا بغیر علم، بیوقوفی کے ساتھ، علم کے بغیر، وحرموا اور حرام کر دیا ما رزقہم اللہ، جو اللہ نے ان کے لیے رزق لکھا ہوا تھا، یعنی کہ اللہ نے حلال کیا ہوا انہوں نے حرام کر دیا. افتراء علی اللہ، اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھتے ہوئے. قد ضلوا، یہ خود بھی گمراہ ہوئے، وما کانوا مہتدین، اور یہ ہدایت یافتہ نہیں تھے. یہ قتل اولاد کی جو شکلیں یہ کئی ہیں تو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ذکر کریں گے.